बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद बिशारत, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लीगल सॉल्यूशन। आज हम औरतों के जायदाद के मतलब जो हकूक हैं उनके बारे में बात करेंगे कि औरतों की जो जायदाद है वो मलकियत कैसे हासिल करें, और अगर वो मलकियत हासिल कर लेती हैं और काबज कोई और है तो वो कब्जा कैसे हासिल कर सकती हैं। कौन सा तरीका जो वो अपनाएं और जल्द अज जल्द वो मलकियत भी हासिल कर ले और उस जायदाद का कब्जा भी हासिल कर ले। तो जिस तरह के मर्दों के पास मलकियत के हकूक होते हैं, काबज होते हैं, कब्जा हासिल करते हैं, अपने इस्तेमाल में लाते हैं, इसी तरह औरतों के भी हक हैं जायदाद के मुतल्लिक कि वो इस जायदाद की मलकियत हासिल करें और उसके बाद कब्जे में भी इस जगह को लें और इसका इस्तेमाल करें और इससे फायदा हासिल करें। तो सबसे पहले हम देखें, अगर दीन इस्लाम की बात देखते हैं, दीन इस्लाम ने औरतों को जहां इतने हकूक दिए वहां जायदाद के मुतल्लिक भी हकूक दे दिए हैं। सबसे पहले सूरत निसा की जब हम तज़किरा करते हैं तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में औरतों को जो हकूक दिए जायदाद के मुतल्लिक कि अगर एक बेटा है तो उसका निसफ बेटी को दिया जाए। तो दीन इस्लाम भी कहता है कि औरतों को जायदाद का हक मिलना चाहिए। तो लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुआशरे में जो बेटी, जो औरत, जो खतून जायदाद वरासत में से हिस्सा मांगती है उसके साथ कतई तलकी कर ली जाती है और उसको बहुत बुरा समझा जाता है कि ये हिस्सा क्यों मांग रही है। हालांकि दीन इस्लाम भी कहता है कि औरत का उस जायदाद में हिस्सा है और उसके अलावा अब तो कानून भी बन चुका है। तो व्यूज, ये वीडियो आप पूरी मुकम्मल देखेंगे तो आपको इस चीज का इल्म हो जाएगा कि हम जायदाद किस तरह औरतों की हासिल कर सकते हैं वरासती, और किस तरह हम इसका कब्जा ले सकते हैं। कब्जे के अलावा जो उसकी अमाउंट है एज ए रेंट कैसे कलेक्ट कर सकते हैं, और कौन सा तरीका है जिसके जरिए देर से मिलने की बजाय जल्द अज जल्द ये मलकियत भी हासिल हो जाए और जायदाद का कब्जा भी मिल जाए। तो सबसे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आइंदा आने वाली जितनी भी नई वीडियोस हैं वो आप तक बआसानी पहुंच सके। अगर किसी दोस्त को किसी व्यूज को कोई सवाल पूछना हो तो कमेंट्स में आप कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं इंशाल्लाह उसका रिप्लाई में आपको उसका हल, उसका सलूशन भी बता दूंगा। तो इसके अलावा जो भी ज़रूरी चीज़ें होंगी आप मेरे साथ कांटेक्ट भी कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट ने पंजाब इन्फोर्समेंट ऑफ वुमेन्स प्रॉपर्टी राइट एक्ट 2021 बनाया। इससे पहले ऑर्डिनेंस बनाया गया। ऑर्डिनेंस चूंकि कुछ मुद्दत के लिए होता है वो बाद में खत्म हो जाता है, तो इस एक्ट ने उसको रिपील किया ऑर्डिनेंस को। अब ये इनफील्ड है एक्ट, इसके जरिए औरतें अपनी वरासती जायदाद की मलकियत भी हासिल कर सकती हैं और उस जायदाद का कब्जा भी ले सकती हैं। करना क्या होता है, जब कोई अग्रीव्ड वुमेन सोचती है कि मेरा ये जायदाद में हिस्सा बनता है, मुझे इसकी मलकियत मिलनी चाहिए, मुझे इस प्रॉपर्टी का कब्जा भी मिलना चाहिए, तो सबसे पहले वो कंप्लेंट फाइल करेगी। अब कंप्लेंट कहाँ फाइल करेगी? इसमें दो चीजें हैं, सिविल कोर्ट या कोई अथॉरिटी। इसमें जो पावर दी गई, जुरिस्डिक्शन, जो अख्तियार समात, वो ओम्बड्स पर्सन को दी गई। खातून मोहतसब के सामने ये कंप्लेंट फाइल की जाएगी। कंप्लेंट फाइल जब करेंगे उसमें तमाम जो फैक्ट्स हैं उस प्रॉपर्टी के मुतालिक वो लिखे जाएंगे। प्रॉपर्टी कहाँ वाक़या है ये भी लिखा जाएगा, प्रॉपर्टी कितने मरले है, कनाल है, एकड़ है, जितनी भी है वो सारी लिखी जाएगी। डेथ सर्टिफिकेट उसके फादर का अगर वरासती जायदाद है दिया जाएगा, शनाख्ती कार्ड दिया जाएगा, जो भी जितनी भी जरूरियात दस्तावेज हैं, जरूरत उसकी जरूरी है वो उसके साथ लफ किए जाएंगे। मसलन कोई रजिस्ट्री है, कोई फर्द है, कोई भी सबूत प्रूफ वो उसके साथ
اٹیچ کیا جائے گا کمپلینٹ کے ساتھ. کمپلینٹ انڈر سیکشن 4 کے تحت خاتون مہتسب کے دفتر میں دائر کر دی جائے گی. اس کے بعد اگر تو خاتون مہتسب اس کو دیکھتی ہے کہ اس کا انویسٹیگیشن اس کی انف ہے, اس کے دستاویزات جو ہیں وہ انف ہیں, اور کمپلیننٹ اور اس کے علاوہ ایڈورسری پارٹی ہے جو, ان کو سننے کے بعد وہ فائنل رزلٹ پر پہنچ جاتی ہے, تو پھر وہ انڈر سیکشن 5 کے تحت آرڈر پاس کر دے گا. اگر وہ سمجھتا ہے کہ اس میں فردر انویسٹیگیشن ہونی ہے, فردر انکوائری ہونی ہے, تو وہ اس کو ریفر کر دے گا, ڈائریکشن دے گا جو متعلقہ ڈپٹی کمشنر ہے اس کو, کہ اس جائیداد کے متعلق پارٹیز کو سنے یا دستاویز دیکھے, فردر انویسٹیگیشن کرے, فردر انکوائری کرے, اس کے بعد رپورٹ دوبارہ وہ خاتون مہتسب کے دفتر میں پیش کرے, سبمٹ کرے. ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ کمپلیننٹ اور ایڈورسری پارٹی دونوں کو نوٹس کر سکتا ہے. اس کے علاوہ ریکارڈ جو کسی ڈپارٹمنٹ میں ہے وہ ضروری ہے پروز کرنا, جو کہ ایمبیگوٹی آ گئی ہے کوئی, اس کو کلیئر کرنے کے لیے وہ ریکارڈ کو بھی طلب کر سکتا ہے. ریکارڈ دیکھنے بعد وہ پھر ایک رپورٹ بنائے گا. رپورٹ 15 دن کے اندر ڈپٹی کمشنر نے یہ کام کر کے دوبارہ رپورٹ سبمٹ کرنی ہے خاتون مہتسب کے دفتر میں. اب خاتون مہتسب جب رپورٹ پیروز کرے گی, اس کے بعد اگر تو وہ سمجھتا ہے خاتون مہتسب کہ یہ رپورٹ انف ہے, تو پھر وہ اس پہ آرڈر انڈر سیکشن 5 کر دے گا. اگر وہ سمجھتا ہے کہ یہ رپورٹ بھی کوئی سیٹسفائی نہیں کر رہی اس کو, تو پھر وہ دوبارہ کمپلیننٹ اور اس کے علاوہ ایڈورسری پارٹی کو نوٹس کرے گا, پھر ان کو سنے گا, اس کے بعد پھر رزلٹ پہ آئے گا, انڈر سیکشن 5 کے تحت پھر آرڈر کرے گا. اچھا, یہ سب تمام کام ہونے کے بعد پھر کیا ہوگا؟ انڈر سیکشن 5 کے تحت جو آرڈر پاس ہوگا اس میں اونرشپ ٹرانسفر اور اس کے علاوہ پوزیشن. اگر تو خاتون مہتسب سمجھتی ہے کہ یہ ڈپرائیو کیا گیا ہے اس عورت کو اللیگلی اس کی جائیداد کی ملکیت سے اور قبضے سے, وہ متعلقہ ڈپٹی کمشنر کو آرڈر کر دے گی کہ اس جائیداد کو واگزار کروایا جائے. اس کے علاوہ اس کی ٹرانسفر کی جائے ملکیت اس عورت کے نام, اور اس کے علاوہ اگر سمجھتی ہے خاتون مہتسب تو جو متعلقہ آفس انچارج اور پولیس اسٹیشن ہوگا اس کو بھی ڈائریکشن دے سکتی ہے کہ اسسٹ کیا جائے, اسسٹنٹ کی جائے اس کی جو ڈپٹی کمشنر ہے, یا کسی پرائیویٹ گورنمنٹ کے آفیسر کو ہدایت دی جاتی ہے کہ وہ فلاں جگہ کی ملکیت بھی ٹرانسفر کروائے عورت کے نام اور قبضہ بھی لے کے دے. تو اس کے علاوہ جب یہ ملکیت ٹرانسفر ہو جاتی ہے, قبضہ دلا دیا جاتا ہے, تو اس کے علاوہ خاتون مہتسب یہ بھی آرڈر کر سکتی ہے کہ جو جتنے عرصے سے اس عورت کو اس جائیداد سے محروم کیا گیا اللیگلی, اس ٹینیور کا مارکیٹ ویلیو, مارکیٹ جو ایریا ہے اس کے مطابق جتنا پر منتھ رینٹ بنتا ہے وہ بھی اس کو ریکور کر کے دلوایا جائے. یہ تمام چیز ہیں جو جتنا بھی آرڈر ہے, رپورٹ ہے, آرڈر ہوتا ہے, پیروزل ہوتی ہے, جو بھی ہوتا ہے اس میں یہ 60 ڈیز کا ٹائم ہے. سیول کوڈ میں اگر آپ کوئی دعویٰ دائر کرتی ہیں تو اس کی لیمیٹیشن کوئی نہیں, لیکن حکومت نے یہ اسپیشل لا بنایا جس کے اندر 60 دن کے اندر فیصلہ ہونا ہے کہ یہ جائیداد کی مالک یہ عورت ہے, اس کا قبضہ بھی لے کے دینا ہے. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کے کئی کویشچن ہیں جو وہ ان کا جواب آپ کو مل گیا ہوگا. اگر آپ کو کسی بھی چیز کی ایمبیگوٹی ہے, کوئی کویشچن پوچھنا, تو آپ کمنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں, میں اس کا انشاءاللہ ضرور آپ کو حل بھی اور رپلائی بھی کروں گا. تو آئندہ نئی ویڈیو کے آنے تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.